जी, पहलगाम वाक़े के बाद पाक भारत बॉर्डर और लाइन ऑफ कंट्रोल पे कशीदा सूरत हाल है और ख़ास तौर पे लाइन ऑफ कंट्रोल पे गुज़िश्ता कई रोज़ से कशीदगी जारी है। भारत की जानिब से जो ड्रामा, ये जो स्क्रिप्ट लिखा गया है और उसमें वो ये इस्टेब्लिश करने की कोशिश कर रहा है, उसका मीडिया ये प्रोपेगेंडा कर रहा है कि लाइन ऑफ कंट्रोल के इस पार यानी जो मुज़फ़्फ़राबाद और उसके अतराफ़ के इलाके हैं वहाँ पे मुबैना तौर पे वो कह रहा है कि दहशतगर्द कैंप हैं। बेला नूर शाह वो इलाका है जिससे मुतल्लिक भारतीय मीडिया मुसलसल प्रोपेगेंडा कर रहा है कि वहाँ पे मुबैना तौर पे दहशतगर्दों ने कोई तरबियत ली, वहाँ ठिकाने हैं। तो ये बिल्कुल भारत की जानिब से ऐसी ही कोशिश की जा रही है जो कि पुलवामा फॉल्स फ्लैग के बाद उसने पाकिस्तान में हमला किया था और उसके बाद उसको मुंह की खानी पड़ी थी। अब हम आपको लेके जाते हैं लाइन ऑफ कंट्रोल पर बेला नूर शाह के मुकाम पे और आपको दिखाते हैं कि जो भारतीय मीडिया बात कर रहा है इसमें क्या कोई सच्चाई है, वहाँ के असल मनाजिर क्या हैं। आइए चलते हैं। जी, इस वक्त हम मुज़फ़्फ़राबाद पहुंच चुके हैं। मुज़फ़्फ़राबाद यहाँ एयरपोर्ट पे उतरने के बाद हम यहाँ से बाय रोड LOC की जानिब जाएंगे और इस वक्त हमारे साथ इंटरनेशनल मीडिया भी हमारे साथ मौजूद है। वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात अता तारड़ वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। तो अब हम यहाँ मुज़फ़्फ़राबाद से बाय रोड आपको LOC पे लेके जाएंगे। हम जी मुज़फ़्फ़राबाद से लाइन ऑफ कंट्रोल की जानिब रवां दवा हैं। लाइन ऑफ कंट्रोल के जो करीबी इलाके हैं, ख़ास तौर पे जिनसे मुतल्लिक भारत बात कर रहा है, उनका विज़िट आपको कराने जा रहे हैं। और तकरीबन ये जो बताया जा रहा है कि मुज़फ़्फ़राबाद सिटी से तकरीबन 50 से 60 मिनट की मुसाफत है। लाइन ऑफ कंट्रोल के बिल्कुल करीब बेला नूर शाह और उसके अतराफ़ के इलाके हैं। हम इसलिए इस इलाके में जा रहे हैं कि भारत और भारतीय मीडिया ने पहलगाम वाक़े के बाद इन इलाकों से मुतल्लिक बात करना शुरू कर दी और भारत ने ये कहना शुरू कर दिया कि यहाँ पे कोई टेररिस्ट कैंप हैं। तो वहाँ क्या मनाज़र हैं, वहाँ के लोग कैसे रहते हैं, क्या वाकई ऐसा कुछ है, वहाँ के लोगों से भी जानेंगे। और जो मुज़फ़्फ़राबाद शहर है ये बिल्कुल मेरे अक़ब में मुज़फ़्फ़राबाद शहर जो है वो देखा जा सकता है। और मुज़फ़्फ़राबाद शहर से तकरीबन ये तकरीबन कोई 40 से 50 किलोमीटर की ये जो मुसाफत है, ये जो इस इलाके को अगर मैं डिस्क्राइब करूं तो एक मुश्किल सा इलाका है। मूवमेंट के लिहाज से सिंगल रोड है और यहाँ पे अतराफ़ में आबादी देखी जा सकती है। मुज़फ़्फ़राबाद के इलाके बेला नूर शाह में हम पहुंच चुके हैं। पहाड़ी इलाका है, ये वो पहाड़ी इलाका है जहां पे भारत जिसके हवाले से ये प्रोपेगेंडा कर रहा था, ये झूठ फैला रहा था कि यहाँ पे कोई टेररिस्ट कैंप हैं। ये इलाका जहां हम पहुंचे हैं, ये खूबसूरत पहाड़ियाँ और चारों तरफ से इसने मुज़फ़्फ़राबाद को घेर रखा है। और मुज़फ़्फ़राबाद जो है उसकी खूबसूरती, उसके खूबसूरत तरीन इलाकों में से एक बेला नूर शाह है। और बेला नूर शाह जो है वो ये है असल में। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सरसब्ज़ व शादाब पहाड़ और यहाँ पर जो घर हैं। इंडियन गवर्नमेंट ने एक बाकायदा मैप इशू किया है। तो इन्होंने बेसिकली ये एक जगह है बेला नूर शाह और यहाँ से आपको पीर चनासी भी नज़र आएगा टॉप के ऊपर, उस टॉप के ऊपर बिल्कुल ऊपर। तो ये बेला नूर शाह और पीर चनासी का इन्होंने कहा कि यहाँ पे ट्रेनिंग कैंप्स हैं और पहलगाम वाक़े में जो मुलव्वस लोग थे वो यहाँ से ट्रेन होके गए हैं। अब जहाँ हम खड़े हैं यहाँ से लाइन ऑफ कंट्रोल 26 किलोमीटर दूर है एरियल डिस्टेंस। और देखिए इधर टूरिस्ट भी आ रहे हैं, इधर एक गवर्नमेंट स्कूल आपको नज़र आएगा, वो उस उधर आपको कोने में गवर्नमेंट स्कूल नज़र आएगा, इधर प्राइवेट स्कूल भी मौजूद है। लोगों का हसल बसल भी है, लोग आ जा रहे हैं, जो मामूलात ज़िंदगी हैं वो रूटीन के मुताबिक चल रहे हैं। नाज़रीन, मेरे राइट साइड पे पीर चनासी यानी लाइन ऑफ कंट्रोल और मेरे लेफ्ट साइड पे खैबर पख्तूनख्वा की बाउंड्री शुरू हो जाती है। बेला नूर शाह का वो मुकाम जिससे मुतल्लिक इंडियन मीडिया मुसलसल प्रोपेगेंडा कर रहा है। आइए आपको दिखाते हैं कि क्या इस मुकाम पे टेररिस्ट कैंप हैं
یا یہاں پر ایک معمول کے مطابق زندگی گزر رہی ہے اور یہاں پر لوگ جو ہیں اپنی زندگی کیسے گزر بسر کر رہے ہیں. آئیے چلتے ہیں اس اسکول کی آپ کو صورتحال بتاتے ہیں. بہت چھوٹے بچے یہاں پر تربیت حاصل کر رہے ہیں. بہت چھوٹے بچے یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ وہ پڑھ رہے ہیں, پڑھائی کر رہے ہیں کلاس روم میں. ایک 4-5 سال ان کی عمر ہوگی. یعنی تصور نہیں کیا جا سکتا اگر ایسی کوئی صورتحال ہو, کوئی ایسی صورتحال ہو جس طرح انڈیا اس علاقے کو ڈسکرائب کرتا ہے. تصور نہیں کیا جا سکتا ایک ایسا علاقہ جس کو وہ کہتا ہے کہ جی یہاں پر دہشت گرد ہوتے ہیں, لیکن یہاں پر تو یہ چھوٹے بچے تعلیم حاصل کر رہے ہیں. بڑے خوش لباس, بڑا اچھا یونیفارم پہنے یہاں پر یہ بچے اپنا سبق یاد کر رہے ہیں. اور جب ہم یہاں پر آئے تو ہم نے ان سے بات چیت بھی کی. اور کیا ممکن ہے کسی ایسے علاقے میں جہاں پہ کوئی دہشت گردی کے کیمپ چل رہے ہوں, کیا ممکن ہے کسی ایسے علاقے میں جہاں پر کچھ اس طرح کا ماحول ہو, وہاں کیا یہ ماحول نظر آئے گا؟ جو بچے یہاں پر, معصوم بچے 4-5 سال ان کی عمر ہے, یہ تربیت حاصل کر رہے ہیں اور اپنی کلاس میں. اور آپ دیکھیں کہ بچوں کے میکسیمم یہاں پر جو پریزنس ہے, کوئی ایسی سچویشن ہو, ہائپ کریٹ ہوئی ہو, کہیں پہ کوئی ایسی صورتحال ہو, انڈین میڈیا جس طرح وہ ایک بونچال لانے کی کوشش کر رہا ہے, اور یہاں پر کیا زندگی اس طرح سے چل رہی ہو؟ بالکل بھی نہیں ہے. پاک فوج جو ہے LOC کے اوپر موجود ہے اور آپ کا دفاع کر رہی ہے, تو پاک فوج کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ پاک فوج کے حوالے سے ہم یہ کہیں گے کہ پاک فوج ہماری آن, ہماری شان, ہماری جان ہے, اور جہاں پر پاک فوج کا پسینہ گرے گا وہاں پر اب ہم اپنا خون گرائیں گے, اور ہم پاک فوج کے ساتھ ہیں. بچوں کا جذبہ دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے, اور یہاں بچوں نے بتایا کہ انہوں نے یہاں کبھی کوئی ایسی ایکٹیویٹی, ایسا کچھ نہیں دیکھا, لیکن انڈین میڈیا جو ہے وہ پروپیگنڈا کر رہا ہے, گھنونا پروپیگنڈا کر رہا ہے. یہاں کے ایک شہری ہیں, ان سے بات کرتے ہیں کہ اس علاقے کے بارے میں ان سے جانکاری لیتے ہیں. یہاں پر ہم نے دیکھا کہ زندگی معمول کے مطابق ہے, اسکول اسی طرح چل رہے ہیں, بچوں کی جو پریزنس ہے وہ بتا رہی ہے کہ یہاں کی زندگی نارمل ہے. اگر کوئی ایسا یہاں پر کوئی دہشت گرد کیمپ ہوتا یا کوئی ایسی کوئی ایکٹیویٹی ہو رہی ہوتی, اور جس طرح انڈین میڈیا اس کا پروپیگنڈا کر رہا ہے, بھارت نے ایک پلان تیار کر رکھا ہے حملے کا, تو پھر تو شاید یہاں پر ایسی زندگی نہ چل رہی ہوتی. یہ آپ کیا کہیں گے؟ یہاں پر جو دہشت گردوں کے حوالے سے اس نے ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کی ہے اس علاقے میں, وہ کتنا بڑا جھوٹ ہے؟ میری عمر 48 سال ہو گئی ہے, میں نے ان 48 سالوں میں یہاں کوئی ایسی چیز نہیں دیکھی. یہاں جو تربیت ہو رہی ہے وہ ابھی آپ نے دیکھی ہے, یہاں بچوں کی تربیت ہو رہی ہے, انہیں پڑھایا لکھایا جا رہا ہے, اور ہم مطمئن اس لیے ابھی تک یہاں پہ مطمئن ہیں کہ ہماری پاک فوج جو ہے وہ ہماری اس سرحدوں پہ بالکل چوکنا ہے. ہمیں یقین ہے کہ ان کی موجودگی میں وہ حملہ نہیں کر سکتا. ہمارے ساتھ کمشنر مظفر آباد گفتار حسین صاحب موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. تو یہ انتہائی پرامن علاقہ ہے, یہ مظفر آباد کے قریب ترین علاقہ ہے. یہاں ساری سول پاپولیشن رہتی ہے. ایک سائڈ پہ یہ سامنے ہمارے بوائز مڈل اسکول بیلا نور شاہ ہے, دوسری سائڈ پہ یہ پرائیویٹ اسکول بھی چل رہا ہے, اور یہ سول پاپولیشن بھی ہے. یہ خود آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لوگ چل پھر رہے ہیں, پرائیویٹ لائف گزار رہے ہیں, انتہائی پرامن زندگی گزر رہی ہے. ادھر کوئی کسی قسم کا مجاہدین کا کیمپ نہیں ہے, یا کوئی کسی قسم کی ٹیررسٹ ایکٹیویٹی نہیں ہے. دفاعی میدان کے ساتھ ساتھ بیانیے کی جنگ میں بھی بھارت کو مسلسل سبکی کا سامنا ہے. ملکی اور غیر ملکی میڈیا نے مظفر آباد کے علاقے بیلا نور شاہ میں آ کر دیکھا کہ بھارت کا اس علاقے سے متعلق ٹریننگ کیمپس کا پروپیگنڈا بالکل جھوٹا اور بے بنیاد ہے. کیمرامین کامران شوکت کے ساتھ عدیل وڑائچ, دنیا نیوز, بیلا نور شاہ, مظفر آباد.